جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तमाम नए दोस्तों से के लिए शुक्रिया कि आप तमाम लोगों ने मेरी पुरानी वीडियोस को लाइक किया और आप तमाम लोगों के दिन ब दिन व्यूअर्स बढ़ते जा रहे हैं। आप लोगों का तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आज की जो ट्रेनिंग का मकसद ये है कि हमारे पास हम एक टूल यूज़ करते हैं, वो है माइक्रो रिकॉर्डर। माइक्रो रिकॉर्डर क्यों ज़रूरी है, किस चीज़ के लिए ज़रूरी है और किस पर्पज़ के लिए ज़रूरी है, उसके बारे में मैं आपको गाइड करूँगा। सबसे पहले मैं माइक्रो रिकॉर्डर का आपको मेन पेज दिखा रहा हूँ, जैसे कि आपको नज़र आ रहा होगा। ठीक है, ये सामने माइक्रो रिकॉर्डर है। इसमें प्ले का बटन है, रिकॉर्डिंग का बटन है, स्टॉप का बटन है, माउस का बटन है, टेक्स्ट एंड की का बटन है, वेट का बटन है, डिटेक्ट इमेज का बटन है, यानी कि एडिट डिलीट, ये सारे ऑप्शन हैं। इसको यूज़ करने का मकसद क्यों होता है, इसमें इस ऑप्शन को यूज़ करने का सबसे ज़्यादा मकसद ये होता है कि जब भी आप कोई काम कर रहे होते हैं और वो काम आप करते करते रुक जाते हैं, भूल जाते हैं, तो ये आप रिकॉर्डिंग ऑन कर दें और उसके बाद प्ले का बटन दबा दें तो ऑटोमेटिकली तमाम काम जो आपने ऑलरेडी जो पुरानी प्रैक्टिस में किए होते हैं वो सारे आपको वीडियो की शेप में आपको दिखा सकते हैं। इसको सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बताता हूँ बात कि ये जो माइक्रो रिकॉर्डर है ये हमेशा पॉजिटिव पर्पस के लिए यूज़ होता है। इसको प्लीज़ नेगेटिव पर्पस के लिए कभी इस्तेमाल ना कीजिएगा। चलिए अब स्टार्ट करते हैं कि माइक्रो रिकॉर्डर डाउनलोड कैसे करते हैं। सबसे पहले हम गए अपने गूगल के अंदर, यहाँ से हमने गेस्ट मोड लिया, इसके बाद हमने लिखा रिकॉर्डर। माइक्रो रिकॉर्डर जब हम क्लिक करते हैं तो सबसे पहला भी ठीक है आ रहा होता है ये ऑप्शन कि माइक्रो रिकॉर्डर है क्या। ये देखिए इसमें नया वेरिएंट भी आता है, इसमें लाइसेंस्ड भी होते हैं और आपको वैसे भी मिल जाता है डाउनलोड में विदाउट। लेकिन वो डेफिनेटली जो लाइसेंस वाला होता है उसके अंदर ज़्यादा ऑप्शन होते हैं। जो दूसरा मैंने डाउनलोड किया हुआ है इसके अंदर ज़रा कम ऑप्शन है, लेकिन थीम दोनों का एक है, काम भी दोनों एक करते हैं और बेहतरीन करते हैं। कोई इशू नहीं आता। मैं काफ़ी दिनों से, काफ़ी महीनों से यूज़ कर रहा हूँ इसको, मेरे लिए बहुत हेल्पफुल है और इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि आपके लिए भी हेल्पफुल होगा। जब ये आराम से डाउनलोड का बटन दबाएंगे और ये प्रॉपर डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करना बहुत आसान है कि आप उसमें डाउनलोड का बटन दबाएं, उसके बाद नेक्स्ट करें, उसके बाद ओके कर दें तो डाउनलोड होके इस शेप में एक ऐप आपके पास आ जाएगा। ये देखिए अब इसमें देखें, इसमें बहुत ज़्यादा बटन है। प्ले का बटन है, रिकॉर्ड का बटन है, स्टॉप का बटन है, माउस है, टेक्स्ट की है, वेट है, डिटेक्ट इमेज है। ठीक है, इसके बाद एडिट, डिलीट, सर्च, रिप्लेस, ये सारी चीज़ों के बटन होते हैं। लेकिन हमारा काम जो है ना, ये प्ले का बटन, रिकॉर्ड का बटन और स्टॉप का बटन में ही हमारी नीड फुलफिल इंशाल्लाह हो जाएगी। ठीक है, हम करते हैं एक्सेल में काम उसी तरह जिस तरीके से मैंने अपनी लास्ट अपनी ट्रेनिंग में आपको बताया था कि एक्सेल में काम कैसे करते हैं। और अगर जिन दोस्तों ने मेरी पुरानी वीडियो नहीं देखी तो वो एक्सेल का काम देख सकते हैं। तो एक्सेल में काम करना भी बहुत आसान है। ठीक है, इसके बाद हम माइक्रो रिकॉर्डर को करते हैं ऑन। ये देखिए हमने माइक्रो रिकॉर्डर को हमने कर दिया ऑन। इसके बाद हम अपना काम शुरू कर रहे हैं। यहाँ पे हम लिख देते हैं अली अहमद नवीद रहील कामरान। इसी तरह इनके रिजल्ट्स या वैल्यू लिख देते हैं 15, 20, 25, 24, 28। ठीक है, इसको हम कैलकुलेट कर देते हैं यहाँ पे। ओके, इसके बाद हम थोड़ी सी शेप्स वगैरह भी बना लेते हैं, जैसे कि ये वाली शेप्स भी मैंने बना ली साथ। ठीक है, इसी तरह एक दो शेप्स और बना लेते हैं। ये देखिए, ठीक है, तो ये सारी सेगमेंट जो हैं इसमें मैं साथ साथ रिकॉर्ड कर रहा हूं और आप नोट करेंगे कि ये चीज, ये देखिए ये सारा यहाँ पे रिकॉर्ड होता जा रहा है। इसके बाद मैं आपको ये करता हूँ स्टॉप। ओके, स्टॉप कर दिया मैंने और अब मैं इसको दोबारा से रिप्ले करूंगा। जब मैं रिप्ले करूंगा तो आप देख सकते हैं कि इसको किसी भी नाम से आप सेव कर दीजिएगा। ओके,
چلیں اب یہ ہو گیا سیف. اب ہم ایکسل اوپن کر لیتے ہیں. اس کے بعد میں پلے کا بٹن دبا دیتا ہوں. دیکھتے ہیں کیا ویوز آتے ہیں. یہ دیکھیں خود بہت ایکسل اوپن ہوا آٹومیٹکلی. جو میں نے گائیڈ کیا تھا, جو میں نے اس کے اندر انسٹرکشنز پاس کی تھیں, آہستہ آہستہ وہی آپریٹ ہوگا. اب میں ماؤس یوز نہیں کر رہا, اب میں نے اپنا کی پیڈ چھوڑ دیا. ٹھیک ہے, تو اب آہستہ آہستہ یعنی کہ ڈیفینیٹلی یہ دیکھیں میں آپ ساتھ ساتھ آپ کو بتا رہا ہوں, یعنی کہ خود بخود ہل رہا ہے یہ سارا کچھ. یہ مائکرو ریکارڈر کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کچھ بھی یعنی کہ انٹیگریٹ کر سکتے ہیں. جیسے کہ یہ دیکھیں یہ امیج ہے, یہ دیکھیں میں نے امیج بھی بنائی تھی. اس کے بعد میں نے فیس بنایا تھا اور یہ آٹومیٹکلی سیو ہو کے آ جائے گا. اوکے, یعنی کہ مائکرو ریکارڈر کا سب سے بڑا مقصد آپ لوگوں نے سیکھ لیا کہ یہ ایکچوئل میں ہے کیا. اس کے بعد میں گیا تھا سٹاپ کرنے کے لیے, یہ خود جائے گا اور آ کے سٹاپ کا بٹن دبا دے گا. ٹھیک ہے, یہ میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ ساتھ ساتھ لوگ جنریٹ ہو رہا ہے. اس کے بعد سٹاپ کا بٹن دبائیں گے تو یہ ہو جائے گا سٹاپ. ٹھیک ہو گیا. اب میرے پاس کنٹرول آ گیا کہ اپنے ماؤس کو میں یوز کر سکتا ہوں. یہ بہت آسان چیز ہے. کسی بھی آپ سیکشنز کے لیے آپ اپنا کام کر رہے ہوں, ڈیزائننگ کر رہے ہوں, صرف اپنا مائکرو ریکارڈر آن کر لیں. جہاں پہ آپ کا جو کام ہوگا, اس کی کیا ایکٹیویٹی ہوگا, آپ کا ماؤس کہاں جا رہا ہے کہاں نہیں جا رہا, ٹھیک ہے, تو یہ اسی وقت ٹرانسفر ہو جائے گا. چلے ایک اور پریکٹس کر کے دیکھتے ہیں. اس کو ہم دوبارہ سے مائکرو ریکارڈر کو کرتے ہیں آن. یہ آن کر رہے ہیں, یہ دیکھیں آن ہو گیا. اس کے بعد ہم یہ کنٹرول آل کر کے یہ سارا سیکشنز ڈیلیٹ بھی ہو سکتا ہے. یہ کر دیا ڈیلیٹ. یہ اب تھوڑا سا ٹائم لگ رہا ہے لیکن ساری انٹریاں باری باری کر کے ڈیلیٹ ہو رہی ہیں. ہو گئی ڈیلیٹ. چلیں اب دوبارہ سے میں یہ ایکٹیویٹی چھوٹی سی ایکٹیویٹی اور کر لیتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ مائکرو ریکارڈر یوز کیسے کرتے ہیں, آن کیسے کرتے ہیں. لیکن اگر اس کو سیو سوف کرنا ہو تو اس میں آپ کر سکتے ہیں. اور یہ دیکھیں ریکارڈ نیو مائکرو, ٹھیک ہے, میکرو, تو یہ چیز وہاں سے آرام سے سیو ہو سکتی ہے. چلیں اب دوبارہ سے ایک چھوٹی سی ایکٹیویٹی کرتے ہیں. میں دباتا ہوں ریکارڈ کا بٹن, اس کے پاس جاتا ہوں گوگل پہ. ٹھیک ہے, یہ چیز تھوڑی سی ڈیفیکلٹ ہو جائے گی کیونکہ میں نے کچھ چیزیں ہائڈ کی ہوئی ہیں اپنے ڈیسک ٹاپ کی, تو ڈیفینیٹلی میں ان چیزوں کو تھوڑا سا ڈفرینٹ سنکرونائز کر کے اس کو کلک کر کے اوکے کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, سمجھ آ گئی آپ کو بات کی. چلے میں جاتا ہوں گوگل کروم پہ. ٹھیک ہے, یہ گوگل کروم پہلے کھول لیتے ہیں تاکہ کوئی ایشو نہ ہو, کیونکہ جب زیادہ اکاؤنٹس آپ کے ایڈ آن ہوں تو ڈیفینیٹلی یہ ایشوز آتے ہیں اور ہر جگہ آئیں گے. ٹھیک ہے, تو میرا اکاؤنٹ کا جو گوگل ہے وہ تھوڑا سا چل نہیں رہا, اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں. ٹھیک ہے جی, اس کے لیے آپ لوگوں کا تمام لوگوں کا شکریہ. ٹھیک ہے, آپ لوگوں نے تعاون کیا. میں ایک جلدی سے ایک ایکٹیویٹی دوبارہ سے کر کے دکھا دیتا ہوں. اس میں آرام سے آپ نے اس ریکارڈ کا بٹن دبانا ہے, ایکسل کو کھولنا ہے. یہ ریکارڈ پیچھے سے ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اس میں کوئی شیپ وغیرہ بنانی ہے یا کوئی بھی کام کرنا ہے. ٹھیک ہے, جیسے کہ میں نے یہ کام کیا ہے, اس کو شیپ بنائی ہے, یہ لائنیں ڈالی ہیں. اس کے بعد میں اس کو سٹاپ کرتا ہوں اور پلے کرتا ہوں تو ڈیفینیٹلی وہ اسی طرح بہیو کرے گا جس طریقے سے میں نے آلریڈی کیا ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. آپ لوگ میری وہ ویڈیو دیکھتے ہیں اور ہمیشہ اسی طرح دیکھتے رہیں. میری ویڈیو کو آپ لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کریں. تھینک یو سو مچ.